रज्जब की बहारें सलवातुर गायब का तरीका। हर रकात में अलहम्द शरीफ के बाद 3-3 दफ़ा इन्ना अंज़लनाहु और 12-12 दफ़ा सूरत इखलास पढ़े। नमाज से फारिग होकर ये दुरूद शरीफ पढ़े और वो दुरूद शरीफ ये है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे खुश होंगे, खैर व आफियत से होंगे। मोहतरम नाजरीन, अगर मेरा चैनल आपको अच्छा लगे तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें। अब हम आगे चलते हैं। रजब की महीने की जो फजीलतें हैं वो हम बयान करते हैं। वीडियो को एंड तक देखिएगा और इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। मोहतरम नाज़रीन, रजब की बहारें कुरान मजीद में 4 महीनों को हुर्मत वाले महीने कहा गया। मिनहा अरबा हरम सूरत तौबा आयत नंबर 36। रजब इन 4 मुअज़्ज़म महीनों में से एक है। रजब की बहारें हजरत उकबा बिन सलामा रजी अल्लाह अन्हु से मरवी है। जो शख्स रजब के महीने में सदका देता है तो अल्लाह पाक उसको जहन्नम से इतना दूर कर देता है कि एक कौवा अपने घोंसले से निकलकर उड़ता रहे यहाँ तक कि वो बूढ़ा होकर मर जाए। हजरत इब्ने जुबैर रजी अल्लाह अन्हु से मरवी है। जो माह रजब में किसी की परेशानी दूर करे तो अल्लाह पाक उसको जन्नत में ऐसा माहिल अता फरमाएगा जो हद नजर तक वसी होगा। तुम रजब का एहतराम करो, अल्लाह ताला तुम्हारा 1000 करामतों में से एहतराम फरमाएगा। रजब की बहारें, रजब में ये दुआ पढ़ना भी सुन्नत है। अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रज्जबी व शुबआना व बल्लिगना रमजाना। ऐ अल्लाह अज़्वजल, तू हमारे लिए रजब और शुबान में बरकतें अता फरमा और हमें रमज़ान तक पहुँचा दे। रजब की बहारें फरमाने रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि रजब शहरुल्लाह व शुबान शहरी व रमज़ान शहर उम्मती। रजब अल्लाह पाक का महीना और शुबान मेरा महीना और रमज़ान मेरी उम्मत का महीना है। रजब की बहारें 27 रजब मेराज शरीफ, 27 रजब उल मुरज्जब को आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रमज़ान शरीफ का अजीम शान मौजज़ा अता हुआ। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि रजब में एक दिन और रात है। जो उस दिन रोज़ा रखे और क़याम इबादत करे तो गोया उसने 100 साल के रोज़े रखे और 100 साल शब बेदारी की। ये रजब की 27 तारीख है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे घर की छत खोल दी गई है। उस वक्त मैं मक्का में था। फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम उतरे और उन्होंने मेरा सीना चाक किया, फिर उसे ज़मज़म के पानी से धोया, फिर एक सोने का तश्त लाए जो हिकमत और ईमान से भरा हुआ था, उसको मेरे सीने में रख दिया और फिर सीने को जोड़ दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आदम के बेटे, बेशक तो जायद माल खर्च कर दे, ये तेरे लिए बेहतर है, और तो उसे रोक के रखे तो ये तेरे लिए बुरा है। और गुजर बसर जितना रखने पर तुम्हें कोई मलामत नहीं की जाएगी। और खर्च का आगाज उनसे करो जिनके तुम जिम्मेदार हो, और ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से बेहतर है। हजरत अबू बरज़ा रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ुहर की नमाज पढ़ते थे जब सूरज ढल जाता था, और असर की नमाज उस वक्त तक पढ़ते थे कि हम में से एक शख्स मदीना से बाहर की आबादी में जाकर वापस आ जाता और सूरज अभी जिंदा होता, यानी साफ और नुमायां होता। अबू मिनहाल ने कहा, और मगरिब का वक्त मैं भूल गया हूँ और इशा की नमाज में आप तहाई रात तक ताखीर की परवाह न करते थे। फिर कहा आधी रात तक, और कहा कि आप इशा से पहले सो जाने और उसके बाद बातें करने को नापसंद फरमाते थे। और फज्र की नमाज पढ़ते तो हम में से एक अपने हम नशीन को जिसे वो जानता होता पहचान सकता था, और आप उसमें 60 से 100 आयात तक किरात फरमाते थे। जनाब अबू यूनुस हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के आज़ाद करदा गुलाम बयान करते हैं कि मुझे हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हुक्म दिया कि इन्हें कुरान मजीद लिख दो, और फरमाया, जब तुम आयत करीमा हाफिजू अलस्सलावाति वस्सलातिल वुस्ता पर पहुँचो तो मुझे बतलाना। चुनाचे जब मैं इस आयत करीमा पर पहुँचा तो इन्हें खबर दी तो उन्होंने मुझे ये आयत इस तरह लिखवाई, हाफिजु अलस्सलावाति वस्सलातिल वस्ता वसलातिल असरी
وقوموا قانتین، نمازوں کی پابندی کرو اور درمیانی نماز عصر کی اور اللہ کے لیے با ادب ہو کر کھڑے ہوں۔ پھر انہوں نے کہا میں نے یہ آیت ان الفاظوں کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنی ہے۔ جناب نافع بن جبیر بن مطعم حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جبرائیل علیہ السلام نے بیت اللہ کے پاس میری 2 بار امامت کرائی۔ پہلی بار مجھے ظہر کی نماز پڑھائی اس وقت جب کہ سورج ڈھل گیا اور سایہ تسمے کے برابر تھا، اور عصر کی نماز پڑھائی جب اس کا سایہ اس کے برابر ہو گیا، اور مغرب کی نماز پڑھائی جس وقت روزہ دار روزہ کھولتا ہے، اور عشاء کی نماز پڑھائی جب کہ شفق سرخی افق میں غائب ہو گئی، اور فجر کی نماز پڑھائی جب روزے دار پر کھانا پینا حرام ہو جاتا ہے۔ جب دوسرا دن ہوا تو مجھے ظہر کی نماز پڑھائی جب کہ اس کا سایہ اس کے مثل تھا، اور عصر کی نماز پڑھائی جب اس کا سایہ 2 مثل تھا، اور مغرب کی نماز پڑھائی جب کہ روزے دار روزہ کھولتا ہے، اور عشاء کی نماز پڑھائی جب کہ رات کا تہائی حصہ گزر گیا، اور مجھے فجر کی نماز پڑھائی اور خوب سفیدی کی۔ پھر جبرائیل علیہ السلام میری طرف متوجہ ہوئے اور کہا اے محمد، آپ سے پہلے انبیاء کے یہی اوقات ہیں، اور نماز کے اوقات ان دونوں وقتوں کے مابین ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں وہ کچھ دیکھتا ہوں جو تمہیں نظر نہیں آتا، اور میں وہ کچھ سنتا ہوں جو تمہیں سنائی نہیں دیتا۔ آسمان چرچراتا ہے اور اس کا حق ہے کہ چرچرائے، اس میں 4 انگلیوں کی جگہ بھی خالی نہیں مگر بلکہ ہر جگہ کوئی نہ کوئی فرشتہ اپنے پیشانی رکھے ہوئے اللہ کو سجدہ کر رہا ہے۔ قسم ہے اللہ کی، اگر تمہیں وہ کچھ معلوم ہو جائے جو مجھے معلوم ہے تو تم تھوڑا ہنسو اور زیادہ رو، اور بستروں پر عورتوں سے لطف اندوز نہ ہو سکو، اور تم بآواز بلند اللہ سے فریاد کرتے ہوئے میدانوں میں نکل جاؤ۔ قسم ہے اللہ کی، میرا جی چاہتا ہے کاش میں ایک درخت ہوتا جسے کاٹ دیا جاتا۔ حشر میں کس کی گردن جانور کچلیں گے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قسم ہے مجھے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، جو آدمی اپنے اونٹ اور گائے چھوڑ کر فوت ہوا اور جس کی اس نے زکوٰۃ ادا نہیں کی، تو قیامت کے دن وہ اپنے اصل جسم سے زیادہ بھاری اور موٹے ہو کر آئیں گے، اور زکوٰۃ ادا نہ کرنے والے کو اپنے کھروں سے رودیں گے اور اپنی سینگوں سے ماریں گے۔ جب ان کا آخری جانور بھی گزر چکے گا تو پہلا پھر دوبارہ لوٹا دیا جائے گا۔ یہ سلسلہ سب لوگوں کے حساب و کتاب ہو جانے تک جاری رہے گا۔ رجب کی بہاریں صلاۃ الغائب کا طریقہ: ہر رکعت میں الحمد شریف کے بعد 3 دفعہ انا انزلناہ اور 12 دفعہ سورۃ اخلاص پڑھے۔ نماز سے فارغ ہو کر یہ درود شریف 70 بار پڑھے: اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وصحابہ وسلم۔ پھر سجدے میں جا کر 70 بار پڑھے: سبوح قدوس ربنا ورب الملائکۃ والروح، اور سجدے سے سر اٹھا کر 70 بار پڑھے: اما تعلم فانک انت العلی العظیم۔ پھر دوسرا سجدہ کرے اور اس میں وہی دعا پڑھے، پھر سجدے ہی میں دعا مانگے، جو دعا مانگے انشاءاللہ قبول ہوگی۔ اللہ پاک ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور نیک خواہشات پوری فرمائے، آمین۔